बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला रब है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे तमाम बहन भाइयों को मेरे इस चैनल राइज एंड शाइन पर बहुत बहुत खुश आमदीद। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया, वीडियोस को लाइक और शेयर किया, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियोस को लाइक और शेयर नहीं किया, मैं उनसे यही कहूंगी कि अल्लाह पाक की बारगाह में मेरी इस छोटे से एफर्ट में आपका सब्सक्रिप्शन, आपका लाइक और शेयर बहुत ही हेल्पिंग होगा और अल्लाह पाक आपको भी इसके लिए जज़ाए खैर दे, आमीन। और जो 2K सब्सक्राइबर्स पर मैंने गिव अवे अनाउंस किया है, वो अच्छा सा गिव अवे विन करने के लिए चैनल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें। तो शुरू करते हैं आज के वीडियो। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का आज भी एक बहुत ही खूबसूरत दिन है। अल्लाह पाक आज भी हम सब पर अपना फजल और करम ऐसे ही कायम रखे, आमीन। आज इस छोटे से मौजू पर मैं आपसे गुफ्तगू करना चाह रही थी। वो मौजू है कि मुनाफिक शख्स कौन होता है, एक मुनाफिक शख्स की निशानी क्या है और वो कैसे हमारी जिंदगी में रहकर हमें मुतासिर करता है, हमारी जिंदगी को कैसे वो मुतासिर करता है, कैसे हमारी जिंदगी के अंदर वो खराबियां पैदा करता है। तो एक दफा किसी सहाबी ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि या रसूल अल्लाह, हमें ये तो बताएं कि एक मुनाफिक शख्स कौन होता है, उसकी निशानी क्या है, हमें कैसे पता चलेगा कि कोई मुनाफिक है या कोई मुनाफिकत कर रहा है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसा शख्स जिसके अंदर 3 खसूसियात, 3 ये चीजें पाई जाएं, बेशक इसमें कोई शक व शुबा नहीं कि वो शख्स जो है वो मुनाफिक है। पहली बात यह है कि वो शख्स जो इससे आप जब भी कोई बात करें वो झूठ बोले। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसा शख्स जो हमेशा झूठ बोले। और दूसरे नंबर पर उन्होंने फरमाया कि ऐसा शख्स जो हमेशा वादा खिलाफी करे, आप जब भी आपसे वादा करे तो वो अपने वादे को कायम न रख सके, अपना वादा तोड़ दे। और तीसरी बात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई कि ऐसा शख्स जिसके पास अगर अमानत रखवाई जाए तो वो अमानतदारी ना करे, वो अमीन ना हो, वो अमानत में खयानत करे। तो ये 3 चीजें जिस भी शख्स में पाई जाए, बेशक वो शख्स बिलाशुबा एक मुनाफिक है। और अल्लाह पाक ने एक मुनाफिक शख्स के लिए बहुत सख्त सजा रखी है। तो मुनाफिकत बड़े वाज़ेह तौर पर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया कि जिस शख्स में इनमें से कोई एक भी खसूसियत पाई जाए, बेशक वो मुनाफिकत की खसूसियात में से एक है, या अगर तीनों पाई जाए तो वो शख्स एक मुनाफिक शख्स कहलाएगा। तो ये ऐसे लोग हमारी जिंदगी में रहकर कैसे हमें मुतासिर करते हैं, कैसे हमें धोखा देते हैं। बहुत से लोग हमारी जिंदगी में ऐसे होते हैं जिन्होंने ये फैसला किया होता है, जिन्होंने हमेशा अज़म रखा होता है कि कभी भी उन्होंने सच्ची बात नहीं करनी होती। जब भी वो बोलेंगे वो झूठ ही बोलेंगे। आप कभी उनसे एक्सपेक्ट कर ही नहीं सकते कि ये कभी आपके साथ सच भी बोलेंगे। और झूठ बोल बोल कर वो इतने पक्के हो गए होते हैं, उनकी आदत इतनी पुख्ता हो गई होती है कि उनको सम टाइम पता ही नहीं चलता कि वो बिला वजह भी झूठ बोल देते हैं, बगैर किसी मकसद के। जिन बातों का कोई मकसद नहीं होता, जिन बातों की कोई वजह नहीं होती, वो उन बातों पे भी आपसे झूठ बोलेंगे। और जब आप उनसे पूछेंगे कि आपने ये झूठ क्यों बोला, तो वो आगे से कहेंगे हमने तो कभी झूठ बोला ही नहीं है, कभी कोई ऐसी बात हुई नहीं, हम क्यों झूठ बोलेंगे। तो वो शख्स आगे से आपको झूठा कह देगा। वो खुद अपने आप को कभी भी नहीं कहेगा कि मैं झूठा हूं, क्योंकि उसके अंदर ये एहसास ही खत्म हो गया होता है कि वो आपसे मुसलसल झूठ बोल रहा है। और झूठ जो है वो जितना मर्जी आप बोल लें, लेकिन एक झूठ को छुपाने के लिए 100 झूठ बोलने पड़ते हैं। इसी वजह से ये चीज कभी भी छुपती नहीं है। और ऐसा शख्स जो है वो कभी भी छुपा नहीं रहता, वो कभी ना कभी इंसान को पता चल ही जाता है कि ऐसा शख्स मुनाफिकत कर रहा है, मुसलसल झूठ बोल रहा है। दूसरी बात यह है कि अपने वादे की कभी भी वो अपने वादे को पूरा नहीं करेंगे। अगर उन्होंने आपसे कोई वादा किया, वो कभी भी उस चीज को पूरा नहीं करेंगे। किसी न किसी मुकाम पर, किसी न किसी वजह से वो लाजमी उस वादे को तोड़ेंगे, वादा खिलाफी करेंगे। और आप जब सवाल करेंगे कि ऐसा क्यों है, तो वो उनके पास आगे से आपके लिए कोई जवाब भी नहीं होगा, बल्कि उल्टा वो आपको कसूरवार ठहराएंगे कि ये तो आपकी वजह से ऐसे हुआ है, हमारा तो इसमें कोई कसूर ही नहीं है, हमने तो कुछ किया ही नहीं। और तीसरी चीज के कभी भी जो है वो अमीन नहीं होंगे, अमानत में हमेशा खयानत करेंगे, उनके अंदर धोखा जो है वो लाजमी होगा। कभी भी आप उनके पास अपनी कोई कीमती चीज रखवाएं, कोई उनको बात बताएं,
کہ یہ کسی کو پتا نہ چلے، آپ کا کوئی راز ہو، آپ کی کوئی چیز ہو، کوئی بھی ایسی نعمت یا دولت یا کوئی راز یا کوئی بھی ایسی بات، تو وہ انسان کبھی بھی اس کی امانت داری نہیں کرے گا، وہ بات بھی نہیں اپنے پاس رکھے گا، وہ لازمی اس میں خیانت کرے گا اور کسی نہ کسی کو بتائے گا، یا اگر آپ نے کوئی شے اس کے پاس رکھوائی ہے یا کوئی چیز ہے آپ کی اس کے پاس، تو وہ اس میں بھی خیانت کرے گا، یعنی اس شخص کے اندر دھوکہ دینے کی بھی عادت جو ہے وہ لازمی ہوگی۔ آپ کبھی اس سے ایکسپیکٹ نہیں کریں گے کہ وہ شخص آپ کے ساتھ مخلص ہوگا اور آپ کے لیے کچھ اچھا سوچے گا۔ تو ہماری زندگی میں ہمیں بہت سے ایسے لوگوں کا اکثر سامنا ہوتا ہے جن کے اندر کوئی نہ کوئی یہ ایک خصوصیت، ایک کوالٹی پائی جاتی ہے، یا پھر یہ تینوں ہی موجود ہوتی ہیں، اور ایسے لوگ ہماری زندگی میں ہمارا بہت نقصان بھی کرتے ہیں اگر ہم وقت پہ ہمیں پتہ نہ چلے کہ یہ ہمارے ساتھ کر کیا رہے ہیں۔ لیکن اگر وہ نقصان کر بھی دیں تو کوئی کسی اور کو پتہ چلے نہ چلے، لیکن اللہ پاک تو سب کچھ دیکھ رہا ہے۔ تو جو انسان اپنی بات میں سچا ہوگا، جو انسان اس بندے سے دھوکا کھا رہا ہوگا یا اس بندے کے جھوٹ کا شکار بن رہا ہوگا، کبھی نہ کبھی تو اللہ پاک ایسے شخص کی رسی جو اس نے دراز کی ہوتی ہے وہ کھینچے گا، اور اس شخص کو سزا اس دنیا میں بھی ملے گی اور آخرت میں بھی ملے گی۔ تو ہم سب کو یہ چاہیے کہ جتنا ہو سکے ہم اپنے رب رسول کی اطاعت کریں، ہم ایسی تمام باتوں سے بچیں کہ جس کے اندر ہمیں جھوٹ بولنا پڑے، اور چاہے وہ بلا وجہ کا ہو یا بغیر کسی عذر کے ہو، یا کوئی اگر وجہ بھی ہو تو کوشش ہماری یہی ہونی چاہیے کہ ہم سچ بولیں اور اپنی وعدے پر قائم رہیں، اور اول تو اگر وعدہ پر قائم نہیں رہ سکتے تو ہم وعدہ ہی نہ کریں، اور اگر کریں تو پھر اسے پورا کریں، اور اگر کسی نے ہمارے پاس اپنا کوئی راز ہمیں دیا ہے یا ہمیں کوئی چیز اپنی دی ہے یا کوئی بھی ایسا بات ہے جس امانت کی ہم نے حفاظت کرنی ہے، جس راز کی، جس بات کی ہم نے حفاظت کرنی ہے، جس چیز کی ہم نے حفاظت کرنی ہے، ہم اس کی حفاظت ضرور کریں، اور کبھی بھی امانت میں جو ہے وہ خیانت نہ کریں، کیونکہ منافق شخص جو ہے وقتی طور پر نقصان تو کر سکتا لیکن ہمیشہ کے لیے تو وہ چھپا نہیں رہ سکتا، اور اگر ایسا شخص پکڑا بھی جائے تو وہ کبھی بھی اپنی غلطی نہیں مانتا، وہ ہمیشہ اپنی جو غلطیاں ہیں، اپنے جو اس کے کارنامے ہیں، وہ ہمیشہ دوسروں کو الزام ٹھہرائے گا کہ آپ کی وجہ سے ہی ہوا ہے، میں نے تو کچھ کیا ہی نہیں۔ تو اللہ پاک ہمیں تمام ایسے لوگوں سے بچائے، ہمیں تمام ایسی باتوں سے بچائے، ہمیں اپنے زندگی کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق گزارنے کی توفیق دے۔ مجھے امید ہے آپ کو آج کی یہ چھوٹی سی بات پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ بھی اپنی زندگی میں کوئی ایسا شخص دیکھیں تو کوشش کریں کہ اس کو سمجھائیں، اور اگر وہ نہیں سمجھ سکتا تو ایسے شخص سے بچ کے رہیں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، میرے ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیجیے۔ اللہ پاک آپ کا حامی ناصر ہو، اور 2K سبسکرائبر پر گیو اوے ون کرنے کے لیے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔